अगस्त 1976 खलाबाज नील आर्मस्ट्रांग एक खतरनाक मिशन पर रवाना होते हैं, लेकिन चांद की तरफ नहीं बल्कि एक जंगल की तरफ। उन्हें तलाश है खुफिया गारों के एक सिलसिले की जो एक्वाडोर में है और जिसका नाम है केवा दे लास टाइल्स। इस काम के लिए करीब 100 लोग इकट्ठे होते हैं। इनमें एक्वाडोर की फौज, बरतानवी साइंसदान और दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज और इदारों से आए हुए लोग। नील आर्मस्ट्रांग कोई आम मुहिमजू नहीं था और जिस चीज की ये लोग तलाश कर रहे थे वो भी कोई आम चीज नहीं थी, बल्कि उनको तलाश थी सोने से बनी हुई एक लाइब्रेरी की, जिसमें किताबों के कवर तक सोने के थे। इन किताबों में ऐसा क्या राज छुपा था जिसे पाने के लिए नील आर्मस्ट्रांग जैसा बंदा सख्त तरीन सिक्योरिटी में घने जंगल में इस लाइब्रेरी की तलाश में निकल पड़ता है। ये सब बताएंगे आपको आज के वर्स आउट में। आर्मस्ट्रांग स्टेन हॉल के साथ ये सफर शुरू करता है, जो कि स्कॉटलैंड का एक ज़हीन तरीन इंजीनियर था, जिसने उसे सबसे पहले बताया कि जमीन के नीचे छुपी हुई एक ऐसी खुफिया लाइब्रेरी मौजूद है। इन गारों से एक पुरानी कहानी जुड़ी हुई है जिसमें बताया जाता है कि ये लाइब्रेरी सोने से बनी हुई है। इस लाइब्रेरी में सोने से बनी हुई किताबें हैं जिनमें किसी पुरस्कार जुबान में कुछ लिखा हुआ है जिसे कोई नहीं समझता, लेकिन उन्हें ये यकीन है कि इसमें कोई खुफिया और पुरस्कार इल्म का खजाना है जो जमीन पर बसने वाले लोगों की जिंदगियां बदल सकता है। स्टेन हॉल की बेटी इस गैर मामूली मुहिम को याद करते हुए कहती है, कुछ लोग इस बात पर यकीन रखते हैं कि सोने की इस लाइब्रेरी में एक ऐसी आबादी जिसका ताल्लुक जमीन से नहीं है, उसकी खुफिया मालूमात मौजूद हैं। ये मालूमात इंतहाई अहम नोयत की है। इनमें बताया गया है कि जमीन पर एहराम और इस तरह की दीगर तामीरात कैसे की गई। ये इल्म उन तमाम नजरियात को बदल देगा जो हमने अपने और इस दुनिया के बारे में कायम कर रखे हैं। तो इस लाइब्रेरी में आखिर कौन से राज छुपे हैं? पुरानी रिवायतों के मुताबिक इस लाइब्रेरी में एक ऐसी टेक्नोलॉजी की तफसीलात छुपी हैं जिसे किसी और दुनिया में तख्लीक किया गया, लेकिन इस कहानी को साइंस और खला के बेताज बादशाह नील आर्मस्ट्रांग ने क्यों इतनी अहमियत दी? कुछ लोग ये बातें भी कर रहे हैं कि नील आर्मस्ट्रांग ने चांद से वापसी पर इस लाइब्रेरी की खोज क्यों शुरू कर दे? क्या चांद पर उसकी मुलाकात किसी और दुनिया से आए हुए किसी शख्स से हुई थी जिसने उसे इस लाइब्रेरी के बारे में बताया? चांद से जो तस्वीरें 1969 में जमीन पर भेजी गईं, उनको तकरीबन 50 करोड़ के करीब लोगों ने देखा। लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि चांद पर लैंडिंग की ट्रांसमिशन पूरे 2 मिनट के लिए मुतासर हुई थी। इसके बारे में कभी किसी ने कोई बात नहीं की। इन 2 मिनटों में आखिर क्या हुआ था? नासा ऐसे किसी भी अजीबो गरीब वाक़ये का सख्ती से इनकार करता है, लेकिन बाकी लोग यकीन से कुछ नहीं कह सकते। जब नील आर्मस्ट्रांग चांद से वापस आया तो उसके फौरन बाद कुछ बातें लीक आउट हुई, जिनमें से एक ये थी कि नील आर्मस्ट्रांग जब चांद पर था तो उसने अपने मेडिकल ऑफिसर से राब्ता किया और कहा, उसने मजीद कहा, हम गड्ढे के किनारे पर हैं और वो लोग हमें देख रहे हैं। उनका कहना था कि वो गड्ढे के किनारे पर कुछ अजीबो गरीब चीजें देख रहे हैं, और चीजों से मुराद थी किसी और सियारे से आए हुए लोग और उनकी गाड़ियां। लोगों का कहना है कि उसको या हमें चांद के बारे में खबरदार किया गया था, लेकिन अब इन रिपोर्ट्स को साबित नहीं किया जा सकता। इस बात ने दिमाग में हलचल मचा दी। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि नील आर्मस्ट्रांग जब जमीन पर वापस आया तो उसके रवैये से भी इस बात की तस्दीक हुई। उसे कुछ तो हुआ था, वो बदल चुका था, उसे किसी दूसरे सैयारे से आई हुई मखलूक ने छुआ था। नील आर्मस्ट्रांग के नफ्सियाती मुआलिज का कहना था कि नील आर्मस्ट्रांग जब चांद से वापस आया तो मैंने उसका मुआयना किया और देखा कि उस पर ऐसा दबाव था और वो खौफजदा था जैसे उसके साथ कोई हादसा हुआ हो। ऐसे लगता था जैसे उसका किसी अजीब चीज या मखलूक के साथ सामना हुआ हो। वो अपने आप को अभी भी चांद की सतह पर महसूस करता था और ये कॉकपिट से बाहर रोशनी देखने से बढ़कर कोई खतरनाक चीज थी। नासा इस बात से इनकार करता है कि खलाबाजों का सामना वहां पर किसी और सैयारे से आई हुई मखलूक के साथ हुआ था। आर्मस्ट्रांग ने कभी भी उन 2 मिनटों के बारे में कुछ नहीं कहा जिनमें ट्रांसमिशन में आवाज आना बंद हो गई थी। वो अपने आप में गुमसुम हो गया और अलग थलग रहने लगा। अलबत्ता एक चीज उसने की
وہ تھی غاروں کو ڈھونڈنے کی مہم پر جانے کا فیصلہ، اور لوگ حیران تھے کہ وہ بالآخر کیا ڈھونڈنا چاہتا ہے۔ زیر زمین اندھیری دنیا میں اسے کیا ملنے کی توقع تھی؟ سوشل سائنس کے پروفیسر پیٹرونیو جرامیلو کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے 1946 میں اپنے چچا کے دیے گئے نقشے کی مدد سے اس قدیم سونے سے بنی ہوئی لائبریری کو دیکھا تھا جب وہ صرف 17 سال کے تھے۔ اس کی باتیں سن کر ایسا لگتا تھا جیسے حرامیجا الادین کے غار کے بارے میں بات کر رہا ہو۔ یہ لائبریری بہت شاندار تھی، سونے سے بنی ہزاروں کتابوں کے کئی سیٹ، جن میں سے ہر ایک کا وزن 40 پاؤنڈ رہا ہوگا، اور جن کے صفوں پر کردار اور علامتیں ابری ہوئی تھیں۔ اگر 10 لاکھ مواقع میں سے اس کے سچ ہونے کا ایک بھی موقع ہو تو کیا ہمیں جا کر اس سونے کی لائبریری کو ایک دفعہ نہیں دیکھنا چاہیے؟ 30 سال کے بعد جرامیلو نے پھر دعویٰ کیا کہ اس نے لائبریری کو تلاش کر لیا ہے۔ آرمسٹرانگ نے بھی اس کو دریافت کرنے کا ارادہ کیا تاکہ یہ معلوم کر سکے کہ یہ کہانی سچی ہے یا جھوٹی۔ اس غار کے اندر داخل ہونا کسی ڈراؤنے خواب سے کم نہیں تھا۔ اس کے رستے میں گھنے ترین جنگلات آتے ہیں اور خوفناک جانور اور وائرسز جو آپ کی جان بھی لے سکتے ہیں، مطلب ہر طرح کی مشکلات۔ یہ بالکل انڈیانا جونز کی کسی مہم کے جیسا تھا۔ اس پراسرار زیر زمین دنیا میں داخل ہونا بہت خطرناک تھا، سیاہ گھپ اندھیرا جس کا کوئی اختتام نہیں تھا۔ ان غاروں میں ایک دفعہ داخل ہونے کے بعد آرمسٹرانگ اور ہال حیرت زدہ رہ گئے۔ ان کو انتہائی تنگ راہداریوں میں سے اپنا راستہ بنانا پڑ رہا تھا۔ یہ راستے اتنے تنگ تھے کہ ان سے گزرنا ممکن دکھائی نہیں دیتا تھا، اور یہاں کسی انسان کا کبھی گزر نہیں ہوا، لیکن یہ قدرتی طور پر بنے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ ان غاروں کی دیواریں بالکل سیدھی تھی اور موڑ ایک خاص زاویے پر بنے ہوئے تھے۔ قدرتی طور پر بنے ہوئے غار طرح ہرگز نہیں ہو سکتے، یہ ہزاروں سال پرانے ہوں گے، تو ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ آرمسٹرانگ جیسے ہی کچھ مزید آگے گیا، اسے ایک مقبرہ نظر آیا۔ یہاں پر کوئی دفن تھا، ایک ڈھانچہ جیسے کوئی کرسی پر بیٹھا ہو، اور اس کے ساتھ 1500 قبل از مسیح کی تاریخ درج تھی۔ 1500 قبل مسیح شہنشاہ ٹوٹان خامون سے پہلے کا زمانہ ہے، اور مشہور زمانہ یونانی جنگ جس کے نتیجے میں ٹرائے شہر پر قبضہ ہو گیا تھا، اس سے بھی پہلے کی تاریخ ہے۔ اس دور میں ایکواڈور امریکیوں کے نزدیک بہت ترقی یافتہ علاقوں میں شمار ہوتا تھا۔ مقبرے کو اس طرح تعمیر کیا گیا تھا کہ گرمیوں میں جب سورج انتہائی بلندی پر ہوتا تو اس کی کرنیں غار کے داخلی دروازے پر پڑتی تھیں۔ اس کی تعمیر سے یوں ظاہر ہوتا تھا جیسے اس کی کوئی خاص کائناتی اہمیت ہو۔ یہ کوئی عام تدفین نہیں تھی، بلکہ ایک خاص شخص خاص جگہ پر دفن تھا۔ روشنی، ڈھانچہ، مقبرہ۔ آرمسٹرانگ نے محسوس کیا کہ لائبریری کہیں قریب ہی موجود ہے۔ آرمسٹرانگ اوہایو میں اپنے فارم ہاؤس لوٹ آیا اور کسی سے کبھی بات نہیں کی کہ اسے اس پرانی لائبریری کی کیوں تلاش تھی۔ تنگ راہداریوں میں ایسی کیا خاص بات تھی کہ اس نے اس مہم میں اپنا نام لکھوایا؟ وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ دنیا سے الگ ہوتا گیا، یا کچھ لوگوں کے مطابق اس نے اپنے آپ کو ہر طرح کے تعلق سے علیحدہ کر لیا تھا۔ لیکن اس نے وہاں پر جو کچھ بھی دیکھا، اس نے اسے مجبور کیا کہ وہ ہر طرح کے تعلق سے خود کو الگ کر لے۔ لیکن پھر 1994 میں قدیم لائبریری کی تلاش کی مہم کے 20 سال کے بعد آرمسٹرانگ نے وائٹ ہاؤس میں ایک تقریر کی جس کے الفاظ بہت عجیب تھے اور بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہے تھے۔ We've only completed a beginning. We leave you much that is undone. There are great ideas undiscovered, breakthroughs available to those who can remove one of truth's protective layers. ان کا کہنا تھا کہ ہم نے صرف آغاز کو مکمل کیا ہے، ہم اپنے آپ کو اس سب کے ساتھ چھوڑے جا رہے ہیں جو کہ ہم نہیں کر سکے۔ بہت بڑے بڑے خیالات ہیں جو کہ ابھی تک دریافت نہیں ہو سکے۔ بہت سی پیش رفت ہونی ابھی باقی ہے جن کی مدد سے سچ کے اوپر سے حفاظتی تہیں ہٹ جائیں گے۔ نیل آرمسٹرانگ کے یہ الفاظ بہت امید افزا تھے اور تقریباً پراسرار بھی۔ انہوں نے چھپے ہوئے سچ کی تہوں سے پردہ ہٹانے کی بات کی۔ اس بات سے ان کا کیا مطلب تھا؟ کیا اس لائبریری میں کہکشاں کے راز موجود تھے؟ کیا یہی وجہ تھی کہ نیل آرمسٹرانگ اس مہم پر روانہ ہوئے؟ کیا اس لائبریری کے ملنے کی وجہ سے
हमारी पुरानी सकाफत और बैरूनी दुनिया से आए हुए लोगों के बीच ताल्लुक का सबूत मिलता है। आइलीन हॉल अपने बाप और नील आर्मस्ट्रांग की मुहिम की क़ियादत करते हुए इसको जारी रखते हुए गारों तक पहुंचना चाहती हैं। अगर हम इस खजाने को ढूंढने में कामयाब हो जाते हैं और ये जान लेते हैं कि उसका किसी और सैयारे की जिंदगी से कोई ताल्लुक है, तो हमें सवालात का एक लामुतनाही सिलसिला मिलेगा जिसके जवाब ढूंढना होंगे। यकीन करने वालों के लिए ये पुरअसरार राज अभी तक मौजूद है। गार भी वहीं मौजूद है और सोने की बनी हुई किताबें भी वहीं मौजूद हैं। जंगल भी कहीं मौजूद है जिनको दरियाफ्त करना अभी बाकी है। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।